नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। डियर स्टूडेंट्स, डियर सिस्टर्स, कैसी हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगी। दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। डियर सिस्टर्स, हमारा लेसन चल रहा है वज़ू के मसाइल, और वज़ू के मसाइल में आज के हमारे 3 से 4 क्वेश्चंस हैं। तो आइए बगैर हम वक्त ज़ाया किए इन क्वेश्चंस के आंसर जो है वो तलाश करते हैं। सबसे पहले जो है वो क्वेश्चन है कि नहाने के बाद, ये पिछले क्वेश्चन से ही रिलेटेड है कि बाज़ आदमियों से सुना है कि वज़ू करने की, नहाने के बाद बाज़ आदमियों से सुना है कि वज़ू करने की ज़रूरत नहीं रहती। तो कुरान और हदीस की रोशनी में जवाब दें कि आया नहाने के बाद वज़ू के ना करने का तरीका दुरुस्त है या नहीं। तो लिहाजा इसका जवाब यही है कि नहाने से वज़ू हो जाता है, बाद में वज़ू करने की ज़रूरत नहीं रहती। ठीक है। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन है कि जुम्मे की नमाज़ के लिए गुस्ल करने के बाद वज़ू करना ज़रूरी होता है या नहीं। तो इसका भी आंसर यही है कि बिल्कुल जो है गुस्ल के बाद जब तक वज़ू ना टूटे दोबारा वज़ू करने की ज़रूरत नहीं होती। ठीक है। वज़ू में नियत शर्त नहीं। ठीक है। तो क्वेश्चन है कि वज़ू करने के लिए नियत करना ज़रूरी है। हमने किताब में पढ़ा है कि मुंह हाथ धोने में वही काम हो जाता है जो वज़ू करने में होता है। अगर वज़ू की नियत ना की जाए तो वज़ू नहीं होगा, बल्कि सिर्फ मुंह हाथ धोना होगा। इसके अलावा वज़ू में जो फ़राइज़ हैं वही अगर छूट गए तो फिर वज़ू कैसे हुआ। तो जी डियर सिस्टर, इसका आंसर ये है कि देखें, नियत करना वज़ू में फ़र्ज़ नहीं है। वज़ू में नियत करना फ़र्ज़ नहीं है। ठीक है। अगर मुंह हाथ पाँव धो लिए जाएं और क्या किया जाए, सर का मसा कर लिया जाए, तो क्योंकि यही 4 चीज़ें वज़ू में फ़र्ज़ हैं, मुंह हाथ धोना, पाँव धोना और सर का मसा करना, यही 4 चीज़ें क्या हैं, वज़ू में फ़र्ज़ हैं। तो लिहाजा अगर ये हम कर लेते हैं बग़ैर नियत के तो वज़ू हो जाता है। अलबत्ता जो है वज़ू का सवाब तभी मिलेगा जब हम वज़ू की नियत करके वज़ू करेंगे। वज़ू तो हो जाता है, बग़ैर नियत के भी हो जाता है, लेकिन वज़ू का जो वज़ू करने का जो सवाब है ना, वो नियत के साथ ही मिलेगा। ठीक है। अच्छा, अगला क्वेश्चन है कि अक्सर मकामात पे मसाजिद में पानी का इंतज़ाम नहीं होता और फिर वज़ू के लिए काफ़ी तकलीफ़ हो जाती है। मैंने सुना है कि अगर कहीं पानी दस्तयाब ना हो तो वज़ू की नियत करने से वज़ू हो जाता है। क्या ऐसा हो सकता है? अगर वज़ू हो सकता है तो इसकी नियत भी ऐसे ही करनी होती है जैसे हम पानी के साथ वज़ू करते वक्त करते हैं। जी, जवाब इसका यह है कि महज वज़ू की नियत करने से वज़ू नहीं होता। ठीक है। वे पानी से आप अकेली नियत कर लें और पानी के साथ वज़ू करें ही ना, तो अकेले नियत करने से वज़ू नहीं होता। आपने बहुत गलत सुना है। शरीयत का हुक्म यह है कि अगर किसी जगह वज़ू के लिए पानी दस्तयाब ना हो तो फिर क्या करें, पाक मिट्टी से तयम्मुम कर लें। और पानी दस्तयाब ना होने का मतलब यह है कि पानी कम अज़ कम पानी दस्तयाब ना होने का मतलब यह है कि पानी कम अज़ कम 1 मील दूर हो। अगर 1 मील दूर पानी है और आपके आसपास पानी नहीं है तो इसका मतलब है आपके पास पानी दस्तयाब नहीं है। तो अब आप तयम्मुम कर सकते हैं, कर सकती हैं। ठीक है। इसीलिए शहर में पानी की दस्तयाब ना होने की कोई वजह नहीं, जंगल में ऐसी सूरत पेश आ सकती है। ठीक है। तो लिहाजा पानी अगर 1 मील दूर है, आपके आसपास पानी है ही नहीं है, तब आप तयम्मुम कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास पानी आसपास है तो तब तयम्मुम नहीं होगा। ठीक है। या फिर तयम्मुम उस वक्त होता है कि जब पानी आपको नुकसान करे, पानी जो है यानी कि बीमार है, डॉक्टर ने पानी को वो जो है मना किया है, या वैसे ठंड से जो है वो कुछ, या ज़ख़म है कुछ, तब पानी नुकसान करता है। तो ऐसे लिहाजा अगर पानी आपको नुकसान करे तब तयम्मुम कर सकते हैं। या फिर जो है कोई वज़ू करवाने वाला आपके पास मौजूद ही नहीं है, पानी तो है लेकिन वज़ू करवाने वाला मौजूद ही नहीं है आसपास, तब आप जो सा है वो तयम्मुम कर सकते हैं। तो यह पानी बिल्कुल क्या हो, 1 मील दूर हो, तो तब आप तयम्मुम कर सकते हैं। लिहाजा ये जो आपने सुना है कि सिर्फ वज़ू की नियत कर लेने से वज़ू हो जाता है, ऐसा नहीं होता। वज़ू जब करना है तो पानी ही से करना है, और अगर पानी दस्तयाब नहीं है तो फिर क्या कर सकते हैं, हम तयम्मुम कर सकते हैं। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। कहते हैं कि हमारे इस्लामियत के उस्ताद ने बताया है कि वज़ू करते वक्त हाथ धोना, कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, मुँह हाथ धोना वगैरह जो कि 3 दफ़ा धोया जाता है, 2 दफ़ा भी धोया जा सकता है। क्या ये दुरुस्त है?
جی بالکل جو ہے کیا ہے کہ کامل جو سنت طریقہ ہے وہ تو 3 دفعہ دھونا ہے، ٹھیک ہے۔ کامل سنت طریقہ تو 3 دفعہ دھونا ہے، وضو 2 دفعہ دھونے بلکہ ایک بار دھونے سے بھی وضو ہو جاتا ہے۔ فرض ایک بار دھونا یعنی کہ ایک بار چہرے کو دھونا، ایک دفعہ جو ہے وہ کیا کرنا کلی کرنا، یہ اپنے ہاتھوں کو دھونا، پاؤں کو دھونا، سر کا مسح کرنا، پاؤں دھونا، یہ ایک دفعہ دھونا کیا ہے فرض ہے، 2 دفعہ یا 3 دفعہ دھونا کیا ہے سنت ہے، ٹھیک ہے۔ بشرط یہ کہ ایک بال جگہ بھی خشک نہ رہے، ایک بال برابر جگہ بھی، اگر آپ نے ایک دفعہ دھویا ہے نا تب بھی کیا ہو کہ ایک بال برابر جگہ بھی خشک نہ رہنے پائے، ٹھیک ہے۔ تو لہٰذا بات تو یہ ٹھیک ہے کہ مطلب ضروری نہیں ہے کہ 3 دفعہ آپ دھوئیں، لیکن 3 دفعہ دھونا سنت ہے۔ تو سنت مبارکہ سے بڑھ کے کیا چیز ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنا کیا ہے، 100 شہیدوں کا ثواب ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا آگے کویشچن ہے کہ کیا وضو کرتے وقت 3 دفعہ منہ دھونے کے بعد داڑھی کو اندر سے باہر سے تر کرنے کے لیے بار بار ہاتھوں میں پانی لے کے دھونا ضروری ہے؟ تو جی اس کا آنسر یہ ہے کہ داڑھی اگر گھنی ہے اور اندر کی جلد نظر نہیں آتی، یعنی کہ اتنی گھنی داڑھی ہے کہ آپ کی جلد بالکل بھی نظر نہیں آتی، تو پھر اس کو کیا ہے اوپر سے دھونا فرض ہے، اور اس کا خلال کرنا کیا ہے سنت ہے۔ دھونا فرض ہے، خلال کرنا سنت ہے۔ اور اگر ہلکی پھلکی داڑھی ہے تو پھر کیا کریں، پوری داڑھی کو پانی سے تر کر لینا ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ہلکی پھلکی داڑھی ہے پھر تو آپ وہ پانی ہاتھ میں لے کے اس کو ہلکا پھلکا کیا کریں گے تر کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر گھنی داڑھی ہے اور جلد بالکل بھی نظر نہیں آتی پھر اس کا دھونا فرض ہے، اور اس کا خلال کرنا کیا ہے سنت ہے، ٹھیک ہے۔ آگے کویشچن ہے کہ پوچھتے ہیں کہتے ہیں کہ میں مکہ مکرمہ میں رہتا ہوں، کئی دنوں سے اس مسئلے پہ دل میں بہت الجھن رہتی ہے، برائے مہربانی اس کا شرعی حل بتا دیں تو آپ کا شکر گزار ہوں گا۔ کہ ہم پاکستان میں تھے تو آب زمزم کے لیے اتنی محبت تھی کہ کچھ بتا نہیں سکتے، اب بھی وہی ہے، لیکن کہ ہم ابھی بھی ایک قطرے کے لیے جو ہے وہ عقیدت رکھتے ہیں اور ترستے ہیں۔ یہاں لوگ لیکن اس سے کیا کرتے ہیں وضو کرتے ہیں، کیا یہ جائز ہے یا نہیں؟ نماز کے لیے وضو کر لینا جائز ہے یا ادب کے خلاف ہے؟ تفصیل سے جواب دیں۔ تو دیکھیں جناب اس کا کیا ہے کہ جو شخص باوضو ہو، پاک ہو، جسمانی طور پہ پاک ہے، اس پہ کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ غسل فرض نہیں ہے، پاک ہے اور وہ باوضو بھی ہے، وہ اگر محض برکت حاصل کرنے کے لیے آب زمزم سے وضو کرتا ہے یا غسل کرتا ہے تو جائز ہے۔ ایک پاک شخص، باوضو شخص برکت حاصل کرنے کے لیے زمزم سے وضو کرتا ہے یا غسل کرتا ہے تو کیا ہے جائز ہے۔ اسی طریقے سے کسی پاک کپڑے کو برکت حاصل کرنے کے لیے زمزم میں بھگونا بھی درست ہے، لیکن اگر کوئی بے وضو شخص ہے، اس کا وضو بھی نہیں ہے اور وہ زمزم سے کیا کرتا ہے وضو کرتا ہے، یا کوئی ناپاک شخص ہے، کوئی اس پہ غسل جنابت یا کسی طرح کا جو ہے وہ غسل فرض ہے، چاہے ناپاک عورت ہے اور اس پہ کیا ہے غسل فرض ہے، تو وہ ایسا شخص اگر کسی اس پانی سے غسل کرتا ہے یا بے وضو شخص جو ہے زمزم سے وضو کرتا ہے تو پھر اس کے لیے کیا ہے یہ چیز جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ایک پاک شخص اگر زمزم سے جو ہے وہ غسل کرتا ہے اور باوضو شخص زمزم سے وضو کرتا ہے تو درست ہے، لیکن اگر بغیر وضو کے کس کا پہلے سے وضو نہیں ہے اور وہ پھر زمزم سے وضو کرتا ہے تو یہ ناجائز ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی ناپاک شخص ہے تو وہ زمزم سے غسل کرتا ہے تو یہ بھی ناجائز ہے، ٹھیک ہے، بلکہ غسل جنابت میں تو بہت ہی کیا ہے یہ مکروہ ہے۔ اسی طریقے سے اگر کسی کے بدن یا کپڑے پہ نجاست وغیرہ لگی ہوئی ہے تو وہ زمزم سے دھونا یہ بھی مکروہ ہے، بلکہ بعض اقوال کے اور بعض جو ہے علماء اکرام کے نزدیک تو یہ حرام ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہی حکم جو ہے وہ استنجے کا بھی ہے کہ اگر جو ہے بعض جگہ تو یہ قول بھی نقل کیا جاتا ہے کہ بعض نے کیا کیا کہ زمزم سے استنجا کیا تو پھر ان کو کیا ہوا بواسیر ہو گئی۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ زمزم نہایت ہی متبرک پانی ہے، بہت ہم اس کا جو ہے ادب ضروری ہے کیونکہ زمزم کو پینا ہمارے لیے خیر اور برکت کا باعث ہے، چہرے پہ، سر پہ، بدن پہ ڈالنا موجب برکت ہے، لیکن اس سے نجاست کو دور کرنا یا جو ہے وہ اس سے غسل جنابت یا ناپاکی کے ناپاک شخص کا غسل کرنا یا بے وضو شخص کا وضو کرنا یہ کیا ہے مکروہ ہے اور یہ جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو ملیں گے انشاءاللہ العزیز ہم نیکسٹ جو ہے وہ کویشچنس کے ساتھ، اور اس وقت کے لیے چاہتی ہوں اجازت۔
اجازت چاہنے سے پہلے چھوٹی سی گزارش کروں گی کہ اگر آپ نے میرا ابھی تک چینل جو ہے سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے۔ تو ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ، وما علینا الا البلاغ۔